हणु कटवाया है क्यों कहना हणु बड़ा तंग की तरह थी। दर्द शदीद है कि मैं ना बोल ना सकना। मी मेरे सिर को दर्द पै गया, मेरे बिल्कुल ये वाली साइड ना मिसम गई है। ते समझ नहीं आती कि मैं क्या करा। एक दिन अकल हणु। अस्सलाम वालेकुम। जिवें कि तुसां मेरे को जान दे ही जवार मौसन तो भाई फजर का सलाम थी गया। बिल्कुल लागे अपनी दुकान दे उत्ते शुरू करने पे तो अपना काम काज बिल्कुल शुरू करने दे खड़े हैं। नाश्ता हाले कोनी कीता, नाश्ता करे सू दे बाद अपना काम काज शुरू करने। भा सामने बल्दी पई है ता अपना काम शुरू करने दे चक्कर ही खड़े हैं। ते एक अज अलवीना नहीं क्यों कहना हणु दे नाल ना बिल्कुल मसूड़े वाली झाद है, उते बड़ा दर्द पिया खड़ा है। पूरी रात में को नींद नहीं आई। गोलियां खादन, 5 गोलियां खादन, 5 गोलियां काया असर ही नहीं कीता। इन्हें जरा बराबर असर था तो उन्हें बाद आराम नहीं आया। एक दोस्त है कामरान ऊ शोदे अपनी कोई दवाई दी थी, आखे इन्हें नाल कलूली का रेट ठीक थी वैसी, लेकिन वाल भी उन्हें नाल इन्हें थोड़ा बड़ा असर था वाला कोई असर नहीं किया। पूरी रात बैठे रहे, नींदर नहीं आई। हुण भी मेरे को बड़ा घट लवींदा खड़ा, लेकिन लागिन लाजमी शुरू करनी आई। तो हाले तक ना मेरे ना बिल्कुल मसूड़े वाली झाद उते दर्द है। ये समझ नहीं आती हणु को दर्द है मसूड़े को दर्द है। तो आज डॉक्टर को मैंने चेक करवाने है। हणु दा दर्द कहीं को भी न पोवे, चक्कर भी नाल आने, पसीना भी नाल छुटा खड़ा, सिर कोई नाल दर्द पिया खड़ा है। कोई बहु भेड़ा दर्द होंदे अगे सुन दे आसे वडे बिरा को पौंदा है ना दर्द असा दे कूड़ में रहंदा, लेकिन कूड़ नहीं मरेंदा। यो सच आदा है जेड़े वेले अपने नाल थई है ना हुण पता लगा है कि हणु दा दर्द क्या होंदा है। बुलीना नहीं पिया। इंशाल्लाह मिलदे हैं अपने यारा दोस्तां को मिलदे हैं। वो भी लाग पैसों डॉक्टर को वहीं के चेक करवाने, वो भी वला वहीं के मिलदे हैं। हुण मेरी ना इन्नू वाली खखाड़ बिल्कुल ना सुन थई खड़ी है। तो मैंने डॉक्टर को चेक करवाने हैं, भला थारे नाल थक मिलदे हैं। दोस्तों हणु कटवाया है क्यों कहना हणु बड़ा तंग की तरह थी। भला जेड़े वेले हुण दुकान दे तो काम कार करके गए हैं ना, ता हूं जा दे उत्ते जेड़े वेले काम कार करके गए हैं ते ओले होंदे थोड़ा 1 बजे तो बाद सुमण दा टाइम इतना दर्द कीता है वीवर, इतना दर्द कीता है कि तो को क्या दसा। ता वो इतना दर्द शदीद है कि मैं ना बोल ना सकना। मी मेरे सिर को दर्द पै गया, मेरे बिल्कुल ये वाली साइड ना मिसम गई है। ते समझ नहीं आती कि मैं क्या करा। तो वाला मैं बस इको अपने दोस्त सादे को कॉल की, मैं कहा यार मेरे ना बिल्कुल इवें में ना दर्द है साइड को ते हणु कटवावणी है। वो आके खालिद ता जेड़ा डॉक्टर खालिद है ना, जेड़ा बिल्कुल नादरा दफ्तर के सामने बैठा है, तो ओ ता आंदा है जुमेरात जुम्मा हफ्ता इतवार। ता वो ता असी जुम्मे वाले दी तू इतना हुण दर्द न सह सकदा। उठी जुलू अल नूर दे नाल एक बैठे ओ दोस्त है, उना नाम है कौन भुला खड़ा है। वाला हणु को कड्डा जी में हूं आके भेजा ने सारी दर्द यो की खड़ी है। एक दिन अकल हणु ये बिल्कुल ना मेरी है बड़ी अरसे पुराने दी, क्योंकि ना मैं जेड़े 4 भराई करवाई है हणुआ को 4 को भराई करवाया है। तो मैं को डॉक्टर खालिद आका के लाजमी कटवावनी पहुंची नहीं तो तंग करे सी। तो ओ गाल ना साल बाद थई। हकीकत है कि ओ ना बहुत तंग कीता है। यकीन करो कि मैं पूरी रात सुता कोना। तारा वला मैं उठा हुण गया हणु कटवाइए। हणु कटवा के ते हाल तक ना रोटी भी कोनी खादी। रोटी खावन तो बाद हुण चाह पी के ते थोड़े बिस्कट खादे से वहां के नरम ग़िज़ा खावनी 2-3 दीवारा गोलियां लाले लिख दी थी वहां के 2-3 दीवारा खावे तो इंशाल्लाह ठीक थी वैसी। तो भाई आखण का मकसद है कि अल्लाह पाक ना कहे को भी हणु वाला दर्द न देवे। होसी हिक को दर्द होसी हिक खराब ते पूसी पूरी खखाड़ को दर्द। ता ये समझ नहीं आती भी केड़ा डान दर्द करेंदा खड़ा है, केड़ी हणु दर्द करेंदी खड़ी है। ता अल्लाह मौला को दुआ है कि अल्लाह पाक कहे कोई जी मुसीबत न देवे, हर मुसीबत तो रहमान देवे। ता आज तक भी आए दिखेने वीवर गर्मी है चौखी चौखी जेड़े पहले टाइम गया मैं तो हुण उठा ता मैं हुण आया तो बाहरों बद्दा लैन
بدل شدل ہن پہ بھائی چار چدارو بدل آئے کھڑے شاید پتہ نہیں باہر دا میں پتہ ڈٹھا کو نہیں ہوندے تے ویدر تے دے او کوئی دے دیں اگر بارش ہو سی تو تھا کو وہ بھی دسین ہے لیکن بارش ہے کون آئے صرف بدل ہن کوئی اندھاری چندھاری دا میں فیس بک تے پڑھا ہے لیکن اندھاری بھی حالے کون نہیں آئی تا بالکل تھا کو بدل لکھے نے بالکل سامنے چار چدار بدل آ چکے تا حال تک بارے دا کوئی امکان کو نہیں تا انشاءاللہ وینے اپنے دوست باپ تھا کو ملوینے ہے مل گئے تا ٹھیک ہے نہیں تا کندی تے کرکٹ دے دیں تھوڑا شہر مہر پھر دیں اون جہاں دے ہوتے وہیں کے تو سارا حال حقیقت کرنے آج بڑے ٹائم بعد والا اسٹیشن دے ہوتے آئے کھڑے ہیں اسٹیشن دے تک ویو دکھینے ہیں اتال ویندا نہیں پہلی گال اے ہے زبان دے ہوتے نا دوترے چھالے تھی ہیں ہنو کڈن لا تو تھا اسٹیشن دے ہوتے بالکل سامنے سارا کروڑ سونا جیا بورڈ اتنا آج آئے کھڑے ہیں اسٹیشن دے ہوتے لوگ اتنا مسافر بہت سارے آئے بیٹھے لیکن کیمرہ ان تے نہیں پھریں کیونکہ عورتیں بیٹھی ہیں تا بھائی اے سامنے علی انو گڈی آندی ہے تے انتے ویندی ہے تے انو آندی ہے تے انتے ویندی ہے تا بھائی پھاٹک دے اوتے آئے کھڑے بہت سونا موسم بنا کھڑے ٹھڈی دیوار بنی کھڑی ہے گرمی دا آج خاتمہ تھیا کھڑا بالکل نہ ایویں لگدا ہے کہ ہن بدل لے جے آ گئے کہ وسن والے آ گئے تے سامنے دیکھو بھائی سامنے وسن والے بدل آئے کھڑے اللہ کرے اللہ پاک رحمت دی بارے دے گرمی دا خاتمہ تھی وے سونا جیا موسم بنا رہے گرمی برداشت نہیں تھی گرمی بہت زیادہ لوگ جتنے بھی مزدور لوگ ان انہاں کو مزدوری بھی نہیں تھی تا بھائی سونا جیا موسم ہے بھائی جتو جتو لوگ تو ساری ویڈیو دے دے لازمی کمنٹ کرو کتو کتو دے دیو تا لائک کیتا کرو سبسکرائب کیتا کرو محبتہ منڈیاں کرو میرا برا تا اساں ولاگنگ دا بڑا اوکھا ٹائم کر دے ہیں تھارے واسطے کہ تا کو سونے سونے ویو دوں لیکن اتا آج کندھی دے ہوتے گئے لیکن اتا ویڈیو کو نہیں بنائی اون جاتے اس واسطے نہیں بنائی کہ لوگ بہت دور کھڑے ہوندے میں بہت پیچھا بیٹھا ہونا تے لیکن ولاگنگ دا کل مزہ نہیں آیا ایک کلپ انہاں دا چاہتا ہے لیکن آج کوئی بھی نال واتی آج کوئی نال کونی آج میں اسٹیشن دے ہوتے کل ہی ہاں صادق اپنے کام تے سامل اپنے کام تے لیکن میں کلا ہاں لیکن میں ولاگنگ میں کہ کرے سا لازمی کرے سا تب برا جتنے بھی ایویں نا محبتہ ونڈیاں کرو سونے جا کمنٹ دیتے کرو ویڈیو کو شیئر کیتا کرو جیڑے جہاں دی آؤ سو جہاں دی ویڈیو بنے سو تا یہ تا دیکھو بھائی اتھا بھی چھوارنا کرکٹ کھیل دیکھنے نے سامنے دیکھو بالکل تا بھائی کرکٹ دے شوقین بہت لوگ ہیں سارے پاکستان دے وچ سارے کیونکہ نہیں تا گراؤنڈ بالکل ختم تھی گئے گراؤنڈ ہن کونا لوگ شو دے کرکٹ کھیلن آنے ہن لیکن نہ اگو گراؤنڈ کونی پیا مہنگائی وہ حال کر دیتا ہے کہ مہنگائی نہ بہت زیادہ ہے کہ لوگ اپنے ہن کاروباراں کو زیادہ او دین ترجیح دین کیونکہ نہ یا ودن گھر چلسی یا کرکٹ کھیلنی ہے لیکن میں تا کرکٹ کو کاروبار بہتر ہے کاروبار چنگی چیز ہے کیونکہ نہ اگو آون والا وقت پتہ نہیں کہ جو حالت اتنی مہنگائی ہے ولا پتہ نہیں کتنی ہو سی تا ولاگ دا بھرا ایتھے ہی اینڈ کرنے پے اگر ساری ویڈیو تو کو چنگی لگے تو سارے چینل کو سبسکرائب کرے سونا جا کمنٹ وے تے انشاءاللہ ملدے ہیں کل نویں ولاگ دے نال